नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए आज हम आपको बताते हैं कि माँ जब सैयदा ताहिरा ज़ाहिदा आबिदा हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा ख़ातून जन्नत जैसी होती है तो उसी गोद में पलने वाला बेटा सैयदुश शुहदा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बनता है। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कौन अली है। हज़रत हसनैन व करीमैन का बाबा फातिमा के सर का ताज, ताजदारे हलअता, मुरादे कुलकफ़ा, सखाबत का समंदर, शुजाअत का गज़नफ़र, बाबे मदीनतुल इल्म, उम्मत का उस्ताज़, उम्मत के नबी का दामाद, मौलाए कायनात हज़रत मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम इरशाद फरमाते हैं कि सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी का ये मामूल था कि आप जब भी कोई काम करती थीं तो काम भी किया करती थी और साथ में कुरान मुक़द्दसा की तिलावत भी फरमाया करती थी। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आजकल के हमारी माएँ हैं, हमारी बेटियां हैं, उन्हें सीरियल और टीवी देखने से फुर्सत नहीं होती है। मैं उन माँ बहनों से कहना चाहूँगा कि मेरी माँ बहनों, जहाँ आप घंटों घंटा सीरियल में अपने औकात को ज़ाया करती हो, वहीं पर मलके फिरदौस बरी, नूरे नज़रे रहमतल लिल आलमीन, प्यारे मुस्तफ़ा के आँखों की ठंडक और दिलों का सुरूर सैयदा तैयबा ताहिरा ज़ाहिदा आबिदा हज़रत ख़ातून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत तैयबा का भी मुताला आप करें। फ़ातिमा ज़हरा के ताल्लुक़ से हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म फरमाया कि सलमान, मेरी बेटी फ़ातिमा के घर जाओ। हज़रत सलमान का बयान है कि मैं बिनते रसूल हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर गई तो मैंने देखा कि फ़ातिमा इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा को सुला रही थी और हसन हुसैन सो रहे थे। फ़ातिमा ज़हरा उन्हें पंखा की हवाएं दे रही थी और ज़बान से कुरान मुक़द्दसा की तिलावत फरमाया करती थी। सुभान अल्लाह। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने जब ये अमल फ़ातिमा ज़हरा का देखा तो मैं हैरान रह गया और हैरानी के आलम में मैं ये कहने पर मजबूर हुआ, या रसूल अल्लाह अलैका सलातु व सलाम, ना आपका कोई जवाब है, ना आपकी बेटी फ़ातिमा ज़हरा का कोई जवाब है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यही फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। किताबों में आया है कि फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शहजादों को सुला करके जब अपने घर के एक हिस्से में इबादत इलाही के लिए खड़ी होती थी तो रात की
سردیوں کی وہ راتیں جو سوتے سوتے کروٹیں دکھا دیا کرتی ہیں، کروٹیں بدل بدل کر کے انسان تھک جایا کرتے ہیں، وہ طویل راتیں، وہ لمبی لمبی راتیں جس میں لوگ سو سو کر کے تھک جایا کرتے ہیں، کتابوں میں آیا ہے کہ فاطمہ اپنے شہزادوں کو سلا دیا کرتی، پھر بندگی رب کے لیے جب فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کھڑے ہوا کرتی تو حالت قیام سے حالت رکوع، اور حالت رکوع سے جب حالت سجدہ میں جاتی، اور ابھی پہلا سجدہ بھی مکمل نہیں ہو پاتا کہ فجر کی اذان کانوں تک آ جاتی، سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے مالک حقیقی کی مقدس بارگاہ سمدیت و کبریائیت میں دست دعا بلند کرتی اور کہتی کہ الہی تو نے کتنی چھوٹی چھوٹی راتیں بنائی ہیں پروردگار عالم کہ تیرے محبوب کی بیٹی فاطمہ دل کھول کر کے ایک سجدہ بھی نہیں کر پا رہی ہے۔ اے اللہ، اے خالق کائنات، اے مالک حقیقی، اے ساری کائنات کو رزق عطا کرنے والا رب، اے ساری کائنات کو روزی دینے والا خالق و مالک رزاق رب، تو ایک ایسی لمبی رات بنا دے، ایک ایسی لمبی رات بنا دے جس میں فاطمہ دل کھول کر کے سجدہ کر سکے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اتنی طویل راتیں ہونے کے بعد بھی فاطمہ زہرا کا ایک سجدہ مکمل نہیں ہو پاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ اب اسی گود میں پلنے والا شہزادہ، آپ کی گود میں رہ کر کے پرورش پانے والا شہزادہ اور لاڈلا حضرت امام علی مقام، امام عرش مقام، سید الشہداء، راکب دوش مصطفیٰ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب میدان کربلا میں آتے ہیں۔ تو میدان کربلا میں امام حسین کو سجدے میں جاتے ہوئے آسمان کے نظاروں نے بھی دیکھے تھے، زمین کی یہ پستیاں بھی دیکھی تھی، لیکن سر اٹھاتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ ڈاکٹر اقبال کا کہنا ہے کہ ہو سکے تو لائیے دونوں جہاں میزان میں نے ایک سجدہ زمین کربلا سے لے لیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ شاید کہ حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ زمانے کو بتانا چاہتے تھے کہ اے دنیا والو، جس طریقے سے میری ماں فاطمہ زہرا اللہ رب العزت کے لیے ایک سجدہ مکمل نہیں کر پاتی تھی اور راتیں ختم ہو جایا کرتی تھی، آج دنیا والے دیکھ لو کہ حسین ابن علی حضرت فاطمہ کے نور نظر آج کربلا کے میدان میں ایک ایسا سجدہ کرے گا، ایک ایسا سجدہ کرے گا کہ جسے سجدے میں جاتے ہوئے تو سب دیکھے گا، لیکن سجدہ سے سر اٹھاتے ہوئے کوئی نہیں دیکھے گا۔ حسین ابن علی کا سجدہ آج کربلا کے میدان میں اس انداز میں ہو رہا ہے کہ جاتے ہوئے سب دیکھ رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی کل قیامت کے دن جب اللہ رب العزت کہے گا حسین اپنے سر کو سجدے سے اٹھائیے، تو حسین ابن علی اپنے سر پاک کو سجدے سے اٹھائیں گے اور پھر کہیں گے الہی میرے نانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گنہگار امتی کے لیے یہ سجدہ تیری بارگاہ میں بطور تحفہ لے کر کے آیا ہوں۔ مولا میرے سجدوں کے توسل سے، میرے سجدوں کے وسیلے سے میرے نانا محمد عربی کے گنہگار امتیوں کے گناہوں پر تو معافی
माफ़ी का कलम फेर दे और उसे जन्नत अता फरमा दे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, हुसैन इब्ने अली, मैंने तेरे जज्बात देखे हैं, मैंने तेरे एहसासात देखे हैं, तेरे उठने में भी मेरी रजा थी, तेरे बैठने में भी मेरी रजा थी, तेरे खाने पीने में भी मेरी रजा थी। ऐ हुसैन, जब तू सजदा कर रहा था तो तेरे सजदे करने का अंदाज बता रहा था कि तेरा सजदा दुनियादार के लिए नहीं हो रहा है, बल्कि अहमद मुख्तार के लिए, बल्कि अहमद मुख्तार के रब के लिए हो रहा है, खल्ला के कायनात के लिए हो रहा है, मालिक हकीकी के लिए हो रहा है। हुसैन, मैंने तेरे वो सजदा जो तूने करबला में किया था, उस सजदे के बदले तेरे नाना के गुनहगार उम्मतियों को बख्श दिया। डॉक्टर इकबाल कहते हैं कि हो सके तो लाइए दोनों जहां मीज़ान में, मैंने एक सजदा ज़मीन करबला से ले लिया, मैंने एक सजदा ज़मीन करबला से ले लिया। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम।